अस्सलाम वालेकुम। जनरल अयूब खान ने जब इक़्तिदार संभाला तो उन्हें जिन सियासतदानों से ख़तरा महसूस हुआ उन्हें नाअहल कर दिया। नाअहल होने वालों में सबसे बड़ा नाम हुसैन शहीद सोहरवर्दी का था, जो साबिक वज़ीर आज़म भी थे और मशरक़ी पाकिस्तान में उनकी जमात अवामी लीग नुमाइंदा हैसियत रखती थी। जनरल अयूब खान के मुताबिक पाकिस्तान 1956 के दस्तूर के मुताबिक नहीं चलाया जा सकता था, इसलिए उन्होंने अपना आइन तराशने का आगाज़ कर दिया। उन्हीं दिनों हुसैन शहीद सोहरवर्दी ने हुकूमत को बिल वास्ता पैगाम भेजे कि दस्तूर बनाने के अमल में उन्हें भी शामिल रखा जाए, क्योंकि उनके बाद मशरक़ी पाकिस्तान में ऐसा कोई शख्स नहीं जो वफाक़े पाकिस्तान के साथ रिश्ता निभा सकता हो। ज़ाहिर है ताकत माकूल बात सुनने से न सिर्फ इनकार कर देती है बल्कि बात कहने वाले को रौंद देने की भी कोशिश करती है। सो उनकी बात नहीं सुनी गई। उन्हें इतना तंग किया गया कि वो मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो गए। उनकी मदद के बगैर ही 1962 का दस्तूर बना लिया गया और कुछ अरसे बाद सोहरवर्दी भी 71 बरस की उम्र में वफ़ात पा गए। चूँकि मुल्क में सियासी अमल मार्शल लॉ से पहले ही अमली तौर पर रुक चुका था, इसलिए किसी भी सियासी जमात की दूसरी सफ़ में पुख्ता और बालिग नज़र क़यादत मौजूद ही नहीं थी। इस वजह से सोहरवर्दी की वफ़ात के बाद पैदा होने वाला खला शेख मुजीबुर रहमान ने पुर किया और अंजाम हमारे सामने है। हुसैन शहीद सोहरवर्दी पूरे पाकिस्तान की सियासत करते थे। शेख मुजीबुर रहमान ने उनके बाद कुछ अरसा तो कौमी सियासत की, लेकिन फातिमा जिन्नाह की सदारती इलेक्शन में धांधली के बाद उन्होंने मशरक़ी पाकिस्तान को ही अपनी सरगर्मियों का मरकज़ बना लिया। नतीजतन हुसैन शहीद सोहरवर्दी की वफ़ात के सिर्फ 2 साल और 2 महीने बाद मुजीबुर रहमान ने अपने 6 नकात पेश कर दिए। यूँ पाकिस्तान दो लख्त होने की बुनियाद पड़ गई। सियासी जमातों में क़यादत की तब्दीली यकलख्त हो तो उसके नताइज हमेशा मुल्कों के लिए ख़तरनाक निकलते हैं। क़यादत की तब्दीली एक फ़ितरी अमल है जो अपने रास्ते खुद बनाता चला जाता है। सियासी अमल जारी रहता, सियासी जमातों को काम करने दिया जाता तो शेख मुजीबुर रहमान ज़्यादा से ज़्यादा मशरक़ी पाकिस्तान के वज़ीर आला होते, मगर हमाकतों का नतीजा मुल्क टूटने की सूरत में निकला। हुसैन शहीद सोहरवर्दी के बाद हमारे साथ जो कुछ हुआ हम उससे कुछ नहीं सीख पाए, बल्कि आज भी वही कुछ करने को तैयार हैं जो पहले किया था। आज की सियासी हकीकत इमरान खान और उनकी पार्टी तहरीक इंसाफ है। जिस तरह सोहरवर्दी के बग़ैर अवामी लीग का तसव्वुर करना मुश्किल था, उसी तरह इमरान खान के बग़ैर तहरीक इंसाफ को देखना भी मुश्किल है। अवामी लीग को काम से रोककर और सोहरवर्दी को मुल्क से निकाल कर वास्ता शेख मुजीबुर रहमान से पड़ा। आज तहरीक इंसाफ के काम करने पर अमलन पाबंदी है और इमरान खान खुद पाबंद सलासिल हैं, गोया अमली तौर पर सियासी अमल से बाहर हैं। एक लम्हे के लिए तस्लीम कर लेते हैं कि इमरान खान सियासी अमल में हिस्सा लेने के काबिल नहीं रहते तो उनका मुतबादिल कौन होगा? अगर आपने शाह महमूद कुरैशी सोचे हैं तो आपका जवाब गलत है, इसलिए कि इस तरह के हालात में मुतबादिल क़यादत ऊपर से नहीं आती, नीचे से यकायक उभरती है। इस तरह की क़यादत न सिर्फ इंतहा पसंदाना एजेंडा लेकर आती है बल्कि ज़रा सी लचक का मुजाहरा भी नहीं करती। सियासी अमल से इमरान खान की अदम मौजूदगी में पैदा होने वाला खला इतना बड़ा होगा कि इसमें एक नहीं कई लीडर समा जाएंगे और ये एक खौफनाक सूरत हाल होगी। मैं अपनी बात यहाँ रोकने पर मजबूर हूँ, क्योंकि इससे बढ़कर सुनने वालों में ताब है न मुझ में कहने की सकत। इमरान खान को सियासत और इलेक्शन से बाहर रखकर जो हल सोचा जा रहा है वो जनाबे नवाज शरीफ की क़यादत को मनवाना है। ये ऐसी हिकमत अमली है जिसकी नाकामी दीवार पर लिखी है। नवाज शरीफ साहब बेशक पाकिस्तान के एक बड़े सियासतदान हैं, लेकिन इमरान खान के मुतबादिल नहीं हैं बल्कि मुकाबिल हैं। हमें ये समझना होगा कि नवाज शरीफ साहब और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के मुतबादिल हो सकते हैं और तारीख़ ने ऐसा ही साबित किया है। इन दोनों के दरमियान बरतानिया की लिबरल पार्टी और लेबर पार्टी जैसी निस्बत है, यानी लिबरल के वतन से ही लेबर पार्टी ने जन्म लिया, या यूँ कह लीजिए कि दोनों एक दूसरे में जम हो गई। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी
عملی طور پر اکٹھی ہو کر بتا چکی ہیں کہ ان کا مستقبل کیا ہوگا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ ان کے درمیان فرق ختم ہوتا چلا جا رہا ہے، اور اب ان کے درمیان اختلاف کی نوعیت صرف یہ ہے کہ آپ نے فلاں وقت میں یہ کیا تھا، وہ کیا تھا، وغیرہ وغیرہ۔ ان کے معاشی اہداف ایک جیسے، ان کا انداز سیاست ایک جیسا، حتیٰ کہ عمران خان کی مخالفت بھی مشترکہ۔ اب تو محض سیاست کا ایک چکر ہی انہیں ایک دوسرے میں جذب کر ڈالے گا۔ یہاں عمران خان کے سیاسی فہم کی داد دینا بھی بنتی ہے کہ وہ کئی سال سے ان دونوں کے اکٹھے ہو جانے کے بارے میں بتایا کرتے تھے اور لوگ انہیں غلط سمجھتے تھے۔ خیر، مقابل کو متبادل سمجھنے کی غلطی اپریل 2022 میں ہو چکی ہے، جس کا خمیازہ پورا ملک بھگت رہا ہے۔ مسلم لیگ نون اچھا متبادل ہوتی اگر مقابلہ پیپلز پارٹی سے ہوتا، لیکن اس وقت صورتحال وہ نہیں جیسے سمجھی جا رہی ہے۔ جمہوری سیاست کی دنیا میں فیصلہ ووٹ کرتے ہیں، اور وقت کے ساتھ ساتھ ووٹوں کا رخ بھی بدلتا رہتا ہے۔ اس وقت پاکستان میں ووٹوں کا رخ عمران خان کی طرف ہے۔ اس کی وجہ یہ نہیں کہ عمران خان بہت خوبصورت ہیں یا جیل میں ہیں، وجہ یہ ہے کہ وہ نظام درست کرنے کی بات کرتے ہیں، جبکہ نواز شریف سڑکیں بنانے کا اعلان کرتے ہیں۔ آپ اسے کچھ بھی کہہ لیجئے، حقیقت یہی ہے کہ لوگ نظام کی مستقل بنیادوں پر اصلاح چاہتے ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اس وقت کا مسئلہ سڑکیں نہیں، کچھ اور ہے۔ اگر سڑکیں ہی سب کچھ ہوتی تو برصغیر پاک و ہند میں انگریزی راج کبھی ختم نہ ہوتا، کیونکہ جو کچھ انگریزوں نے یہاں بنا ڈالا تھا، بعد میں آنے والے تو اس کے قریب بھی نہیں پہنچ سکے۔ اسی طرح امریکہ نے افغانستان میں جو کچھ بنایا وہ پچھلے 1000 سال میں کبھی نہیں بنا تھا، تو کیا افغانستان نے اسے قبول کر لیا؟ یہ دونوں مثالیں کچھ شدت لیے ہوئے ہیں، لیکن بات واضح کرنا مقصود ہے اور بس۔ نظام کو درست کرنے کا مطالبہ اتنا توانا نہ ہو پاتا اگر عمران خان کی حکومت ختم کرنے کے بعد جناب شہباز شریف اور ان کے ہم نواؤں کی حکومت جناب نواز شریف کی مرضی سے نہ بنتی۔ اس حکومت نے جو معاشی تباہی پھیلائی، اس نے ثابت کر دیا کہ معاشی مسائل عمران خان کے پیدا کردہ نہیں تھے، بلکہ وہ جس نظام کو بدل رہے تھے اسی نظام میں ان کی پیدائش ہوئی تھی۔ عمران خان کی حکومت ختم ہونے کو دراصل اسی نظام کی بحالی سمجھا گیا جو عوام کے بارے میں کچھ نہیں سوچتا۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے یہ احساس زیاں ہے جس نے لوگوں کو کچھ الگ طریقے سے سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ اسی منطق نے ایک نئی سوچ کو جنم دیا جس نے ووٹ کا رخ تحریک انصاف کی طرف موڑ دیا۔ جس طرح نظام کی تبدیلی کے مطالبے کا متبادل سڑکیں بنانے کا اعلان نہیں، بالکل اسی طرح نواز شریف کو عمران خان کا متبادل بنانا بھی عقل و دانش کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے۔ سیاست کی دنیا میں متبادل بنائے نہیں جاتے، فطری ارتقاء کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں ان کی اپوزیشن کا کوئی وجود تھا نہ تصور۔ ان کی وفات کے بعد فطری طور پر لیاقت علی خان اور حسین شہید سہروردی کی صورت میں قائد کی وراثت بالترتیب حکومت اور اپوزیشن میں ڈھل گئی۔ لیاقت علی خان شہید ہوئے اور سہروردی کو سیاست سے نکال دیا گیا۔ ان کے بعد جو ہوا تاریخ کا حصہ ہے۔ مثالیں اور بھی کئی ہیں، مگر دینے کی ہمت ہے نہ کسی میں سننے کا یارہ۔ بس اتنا جان لینا چاہیے کہ عمران خان کا متبادل تو نہیں بن سکے گا، مگر ہم دلدل میں گہرے دھنس جائیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔